बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इशाल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इमरान खान साहब का पैगाम जो कि खान साहब के ट्विटर अकाउंट से शेयर कर दिया गया है, वो आपको पढ़ के सुनाऊंगी। मरीम नवाज़ सरगोदा का दौरा करती है और किन हालात में दौरा करती है, क्या हालात बनाकर दौरा करती है। मोदी पाकिस्तान का दुश्मन नहीं है, मोदी ने कुछ नहीं किया, लेकिन पाकिस्तान की दुश्मन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। क्या क्या बातें की हैं और उस पर PTI ने अपना क्या रद्द-ए-अमल दिया है, इस बारे में बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे फील्ड मार्शल जंगल का बादशाह आसिम मुनीर, उसकी तकरीब में तमाम अर्दली शामिल थे और किन चेहरों के साथ शामिल थे, ये इस पर गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले इमरान खान साहब का पैगाम। इमरान खान साहब कहते हैं कि 9 मई के झूठे केसेस का ट्रायल एक बार फिर शुरू किया गया है। 9 मई एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था जिसकी CCTV फुटेज आज तक पेश नहीं की जा सकी और पिछले 2 साल ने यह साबित किया कि इसका वाहिद मकसद तहरीक इंसाफ को कुचलना था। 9 मई की CCTV फुटेज अगर पेश कर दी जाए तो सच सामने आ जाएगा। मुल्क भर की तरह पेशावर में भी हमारे उम्मीदवारों से फॉर्म 47 के ज़रिए सीटें छीनी गई। इलेक्शन पिटीशंस का फैसला देने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा 180 दिन का वक्त होता है, लेकिन 15 माह गुजरने और बार बार कानून और जज बदलने के बावजूद अब तक समाअत भी नहीं शुरू हो सकी। पेशावर से हमारे जिन लोगों का मैंडेट छीना गया, इनको काबीना समेत फौरी तौर पर हाई कोर्ट से रुजू करके पिटीशन दायर करनी चाहिए और इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज भी करना चाहिए। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से करारदाद भी मंजूर करें। बतौर पार्टी सरबराह बजट और पॉलिसी साजी के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने मुझसे हदायत लेनी होती हैं। अवाम ने तहरीक इंसाफ को हुकूमत के लिए मुंतखब किया है तो पॉलिसी मुरतब करना भी हमारी जिम्मेदारी है। लिहाजा बजट पेश करने से पहले अली अमीन गंडापुर और वजीर ख़जाना की मुझसे मुलाकात करवाना ज़रूरी है। मुज़ाकरात के हवाले से कोई मुझसे मुलाकात करने नहीं आया। ये खबर महज झूठ पर मनबी है। 3 वजूहात की वजह से इस वक्त कौम को इत्तेहाद की शदीद ज़रूरत है। नंबर 1, मोदी को हालिया भारत कशीदगी में जो सबकी हुई इस खफत मिटाने के लिए वो ज़रूर दोबारा वार करेगा, यानी कि जो उसको शिकस्त हुई है उसको मिटाने के लिए वो ज़रूर जो है दोबारा वार करेगा। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में आए रोज़ दहशतगर्दी के वाक़यात में मासूम लोग शहीद हो रहे हैं। और नंबर 3, मैशियत मुकम्मल तौर पर तबाह हाल है और सरमायादार और नौजवान मुसलसल बैरून मुल्क मुंतकिल हो रहे हैं। इन्हीं वजूहात की बदौलत मैंने मुज़ाकरात की बात की है। मुज़ाकरात इनसे होंगे जिनके पास इख्तियारात हैं और ये मुज़ाकरात सिर्फ मुल्की मफादात के लिए होंगे। मैं किसी मुश्किल से नहीं घबराता, मेरा अज़म मजबूत है। नून लीग की कठपुतली हुकूमत से किसी किस्म की गुफ्तगू या मुज़ाकरात बेफ़ायदा है। फॉर्म 47 की इस जैली हुकूमत से पहले ही हमारे 2 महीने ज़ाया किए। इस हुकूमत का झूठे इक़्तिदार से चिमटे रहने के सिवा कोई मकसद नहीं। इनके इख्तियार में कुछ भी नहीं है। ये वो हुकूमत है जिसने पाकिस्तान की इखलाकी इक़दार और आइनी ढांचे को बिल्कुल तबाह करके रख दिया है। जमहूरियत का क़याम 2 बुनियादी असूलों पर होता है, एक कानून की बालादस्ती और दूसरा इखलाकियात। मुझ पर और तहरीक इंसाफ से मुंसलिक दीगर लोगों पर जिस तरह के बेबुनियाद सियासी मुकदमे बनाए गए, जबरी अगवा और गुमशुदगियों के बाद पार्टी मेंबरान से तहरीक इंसाफ छोड़ने से मुतल्लिक प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, इससे साबित है कि मुल्क में कानून की बालादस्ती हरगिज़ नहीं बल्कि जंगल का कानून राइज है। इखलाकियात की पस्ती का ये आलम है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर मेंबरान इलेक्शन कमिश्नर अपनी मुकर्रर मुद्दत पूरी करने के बावजूद ओहदों पर विराजमान हैं। मुतनाज़े आइनी बेंच का क़याम इसके फैसले और केसेस की हैंडलिंग से इखलाकियात की पसमानदगी साबित है। कानून और इखलाकियात की अदम मौजूदगी में जमहूरियत हरगिज़ नहीं पनप सकती। ये माशरे की तबाही का बायस है और हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है। मुझ पर हर तरह की सख्ती की जा रही है। मेरे बच्चों से मेरी बात नहीं करवाई जाती, मेरे अहले खाना से मुलाकात कहीं कहीं दिन रोक ली जाती है और मेरे मौलिज तक को मुझसे मिलने नहीं दिया जाता। इसके बावजूद मैं अपनी कौम की खातिर डट कर खड़ा रहूँगा। ये था इमरान खान साहब का पैगाम। मैं अपनी कौम की खातिर डट कर खड़ा रहूँगा। इसके अलावा भी इमरान खान साहब ने मज़ीद भी कुछ गुफ्तगू की हैं। इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर को एहतजाजी तहरीक की जिम्मेदारियाँ दोबारा से दे दी हैं और अली अमीन गंडापुर ने भी पुरज़म होकर ये कहा है कि वो अब अपने कंधों पर ये जिम्मेदारी लेंगे और सड़कें गर्म करेंगे और दोबारा से निकलेंगे। अब देखते हैं कि हर बार की तरह क्या उनकी ये बातें सिर्फ बातें ही साबित होती हैं या वो निकलते हैं
کیونکہ 2 سال تو آلریڈی ویسٹ کر چکے ہیں، اور علی امین گنڈاپور نے جتنا احتجاجی تحریکوں کو نقصان پہنچایا یہ مجھے بار بار بتانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ میں آپ اور ہم سب اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ اس کے علاوہ عثمان ڈار کو ذمہ داریاں دینے اور پارٹی میں دوبارہ شامل کرنے کی بھی خان صاحب نے اجازت دے دی ہے۔ زرتاج کل نے جو کیک کاٹا، اسپیکر ایاز صادق کے کسی تقریب تھی، کیک کاٹا جا رہا تھا، وہاں پہ خوشیاں منائی جا رہی تھی اور زرتاج کل وہاں شامل ہوئی، تو خان صاحب نے اس چیز پہ اعتراض کیا کہ لوگوں نے اپنے بچے قربان کیے ہیں، لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، تو کیوں اس طریقے سے وہاں پہ شامل ہوئی اور کیوں کیک کاٹا، لوگوں کے دل دکھتے ہیں۔ تو زرتاج کل کو بھی سمجھنا چاہیے اس چیز کو۔ زرتاج کل کے پارٹی میں جتنے بھی لوگ ہیں جو منافقت کھیل رہے ہیں، وکٹ کے دونوں جانب کھیل رہے ہیں، ان لوگوں کو سمجھنا چاہیے۔ ایک طرف آپ خان صاحب کا نام کیش کرتے ہیں، دوسری طرف آپ اردلیوں کے ساتھ جعلی فارم 47 کی حکومت کے ساتھ آپ ہنستے بستے خوش باش جشن مناتے نظر بھی آتے ہیں۔ آپ خان صاحب سے تسبیح لا کے آپ اس کی تصویریں لگا رہی ہیں، دوسری طرف آپ کی تصویریں کیک کاٹتے ہوئے بھی نظر آتی ہیں، تو عوام بیوقوف نہیں ہے، عوام پاگل نہیں ہے، آگے بیٹھے ہوئے لوگ پاگل نہیں ہیں۔ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کیسے خان صاحب کا نام کیش کیا جا رہا ہے۔ مریم نواز ایک بغض سے بری ہوئی عورت، ذہنی معذور عورت، فتنہ عورت، یہ جنگ کے دنوں، جنگ نہیں تھی ویسے، ایک ڈرامہ تھا، ایک ٹوپی ڈرامہ تھا جو دونوں طرف اپنے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے کھیلا گیا، اور اس میں نقصان معصوم عوام کا ہوا، معصوم لوگ پاکستان میں مارے گئے، 51 لوگ شہید ہوئے۔ 6 اور 7 مئی کو پاکستان پر میزائل داغے گئے، ڈرون حملے کیے گئے، لیکن 6، 7، 8 مئی کو جو ہوا وہ پاکستان کا نہ تو نقصان تھا اور نہ وہ کرنے والا یعنی کہ مودی، نہ تو وہ پاکستان کا دشمن ہے۔ یہ پاکستان کا دشمن پاکستان تحریک انصاف ہے۔ اب یہ عورت کہتی ہے کہ 9 مئی کو پاکستان کا بڑا نقصان ہوا ہے، اور 9 مئی جنہوں نے کیا وہ پاکستان کے دشمن ہیں۔ 6 اور 7 مئی کو کچھ بھی نہیں ہوا تھا، وہ کوئی اتنا بڑا حملہ نہیں تھا، وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی۔ مودی میرا کیونکہ انکل ہے تو انکل جو چاہیں پاکستان کے ساتھ کریں، وہ نقصان نہیں ہے۔ میرے سیاسی مقاصد اگر 9 مئی سے بنتے ہیں تو میں 9 مئی کا استعمال ایسے کروں گی۔ 9 مئی ایک فالس فلیگ آپریشن تھا جو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کیا گیا۔ 9 مئی خود ہی کور کمانڈر ہاؤس کو چلایا گیا اور الزام پاکستان تحریک انصاف پر لگا دیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ احتجاج کرنے نکلے تھے، لیکن ان کے احتجاج کو ملک دشمنی میں بدل دیا گیا۔ 6 اور 7 مئی کو، 8 مئی کو پاکستان پر میزائل داغے گئے، پاکستان پر ڈرون حملے کیے گئے، پاکستان کی مساجد کو، عبادت گاہوں کو نشانہ بنایا گیا، عبادت گاہوں کو شہید کیا گیا، لیکن نعوذ باللہ وہ پاکستان کا نقصان نہیں ہے۔ مساجد پر نشانہ، اتنا مساجد کو شہید کرنا اتنا بڑا نقصان نہیں ہے، وہ پاکستان سے دشمنی نہیں ہے۔ پاکستان کے معصوم لوگوں کو قتل کیا گیا، شہید کیا گیا، وہ نقصان نہیں ہے۔ ان معصوم لوگوں میں چھوٹے معصوم بچے بھی شامل تھے، وہ پاکستان کا نقصان نہیں ہے۔ اور جس نے کیا یعنی کہ مودی، وہ پاکستان کا دشمن نہیں ہے، کیونکہ مودی میرا انکل ہے، اور انکل جو چاہیں پاکستان کے ساتھ جبر کریں، انکل ٹھیک ہے، پاکستان تحریک انصاف دشمن ہے۔ یہ عورت اتنی بغض سے بھر چکی، اب کیوں؟ کیونکہ اس عورت کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، عوامی سپورٹ نہیں ہے، عوام اس سے نفرت کرتی ہے، ٹھیک ہے؟ بالکل اسی وجہ سے یہ لوگ اتنا جو ہے وہ بغض سے بھر چکے ہیں، یہ عورت اتنی بغض سے بھر چکی ہے کہ کیونکہ یہ جانتی ہے اس کے پاس صرف نوٹنکی کرنے، اداکاری کرنے اور جھوٹ بولنے کے علاوہ کوئی اور کارکردگی نہیں ہے، اس لیے اس کے دل میں نفرت بھری ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، عمران خان صاحب کے خلاف، کہ یہ آ کے سیدھے منہ سے آ کے جھوٹ بولے گی یا غلاظت نکالے گی اپنے منہ سے اور یہ بیان جاری کرے گی کہ پاکستان تحریک انصاف ہی دشمن ہے، مودی دشمن نہیں ہے۔ اب آپ اپنے ملک کے لوگوں کو دشمن قرار دے رہے ہیں، لیکن مودی کے خلاف آپ نے ایک لفظ نہیں بولا۔ کیا پاکستان تحریک انصاف نے 9 مئی کو میزائل داغے تھے، ڈرون حملے کیے تھے، مساجد کو نشانہ بنایا تھا، کیا عمارتیں گرا دی تھی؟ کیا یہ سب پاکستان تحریک انصاف نے کیا تھا؟ نہیں، پاکستان تحریک انصاف احتجاج کر رہی تھی، اور آپ کو تکلیف تو کیوں نہ پہنچے کیونکہ پاکستان کی 90% عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ ذرا آپ اس کی یہ ویڈیو دیکھیے۔ جو کچھ 9 مئی کو ہوا اور جو کچھ اس سے پہلے انڈیا نے 6 اور 7 مئی کی شام کو حملہ کر کے کیا، اس میں زیادہ فرق نہیں ہے، بلکہ شاید ہم نے زیادہ، ہماری اس سیاسی جماعت نے زیادہ نقصان پہنچایا پاکستان کو، کیونکہ جو کام دشمن برسوں میں نہیں کر سکا، دہائیوں میں نہیں کر سکا، وہ ہم نے خود اپنے ملک کا نقصان کر دیا۔ جی دیکھا آپ نے۔ اب اس پر پاکستان تحریک انصاف نے بھی اپنا ایک رد عمل دیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے دھاندلی زدہ جعلی وزیر اعلیٰ سرکاری خرچ پر قوم کے بچوں کو گمراہ کرنے نکلی ہے۔ قوم خصوصاً نوجوانوں کے پختہ سیاسی شعور کے سامنے جعلی وزیر اعلیٰ کے بھاشن غیر معیاری کامیڈی سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تعلیمی اداروں میں تدریسی نظام و ضبط کے پابند بچے وزیر اعلیٰ کی اس غیر معیاری
कॉमेडी का पोस्टमार्टम सोशल मीडिया पर करते हैं जो गासिब सरकार को खटकता है। भारतीय जारियत के जवाब में जाली वजीर आला और इसका मुजरिम बाप अफवाज पाकिस्तान के जवाबी हमले तक बगलों में मुंह छुपाए चुपचाप बैठा रहा। नौजवान कैलिबरी फॉन्ट से लेकर कतरी हदूद तक फैले झूठों की पूरी रोदात से वाकिफ हैं। वो मोदी जो आज पाकिस्तान की सालमियत और सलामती पर अपनी नापाक निगाहें जमाए बैठा है, वो जाती उम्रा के इन सियासी फ्रॉडियों का मेहमान खास बनकर रायवंड मधु किया जाता। जिस टब्बर का हमीद बुजदिली और बेगैरती से उठा है, वो हमेशा की तरह आज भी अपनी बेहिम्मती का मुआवजा इक़्तिदार की सूरत में बटोरने में मसरूफ हैं। आइन, कानून और जमहूरियत तबाह करके दिहाड़ी पर भर्ती की जाने वाली वज़ीर आला जाली वज़ीर आला से कौम का हिसाब किताब अभी बाकी है। जुल्म की रात अगरचा ज़रा तवील ही सही, मगर कानून की हुक्मरानी का सवेरा जल्द तलू होगा और सियासी दिहाड़ीदारों का कड़ा मुहासबा अवाम खसूसन नौजवान ही करेंगे। तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये एक बेहतरीन रद्द-ए-अमल था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बुग़्ज़ से भरी हुई 60 साल ज़नी मजदूर औरत के लिए जो सर्जरियाँ करवा के खुद को ये समझती है, अपनी तस्वीरें हर जगह पे चिपका के समझती है कि अवाम के दिलों में इस तरीके से मोहब्बत जगाई जा सकती है। तो बेबी ऐसा पॉसिबल नहीं है। ऐसे अवाम के दिलों में ना प्यार आ सकता है और ना ही अवाम जो है वो आपके साथ खड़ी हो जाएगी। पाकिस्तान की अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है और इस चीज़ का बुग़्ज़ आपको मार रहा है। आप इस बुग़्ज़ में ज़हनी मरीज़ा बन चुकी हैं। एक ऐसे ज़हनी मरीज़ा जो पाकिस्तान के खिलाफ बयान अपने बाप के नक्शे कदम पर ही चलते हुए पाकिस्तान के खिलाफ हर 2 नंबरी हर बयान देने पर तैयार हो जाती हैं, पाकिस्तान के लोगों के खिलाफ बयान देने को तैयार हो जाती हैं, लेकिन मोदी के खिलाफ कुछ नहीं बोलना। मोदी के खिलाफ कुछ नहीं बोलना। तो अपने बाप से भी सवाल कर लो और खुद से भी सवाल कर लो कि क्या मोदी पाकिस्तान का दुश्मन नहीं है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकई पाकिस्तान की दुश्मन है? सवाल अगर अकेले में बैठ के अपने सियासी मकासद को साइड पर रखो, अपनी गंदी नंगी सियासत, तुम्हारी सियासत शुरू से ऐसी ही है, तुम लोगों ने यही गंद पे सियासत की है, तो अपनी गंदी नंगी सियासत को साइड पे रख के खुद से ये सवाल ज़रूर अकेले में करना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या वाकई पाकिस्तान की दुश्मन है और मोदी पाकिस्तान का दुश्मन नहीं है। तब तुमको शायद तन्हाई में इस चीज़ का जवाब मिल जाए कि असल में मोदी क्योंकि हमारा यार लगता है, हमारा अंकल लगता है, हमारा यार लगता है, बिल्कुल इस वजह से मोदी जो है वो जो मर्जी करना चाहे वो कर सकता है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसलिए हमने मुल्क दुश्मन करार देना है और मुल्क के उसके ऊपर हमले करने हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे हमले इसलिए करने हैं क्योंकि हमारी गंदी नंगी सियासत कायम रहे। अकेले में ज़रूर इस चीज़ को सोचना और ये भी ज़रूर सोचना कि क्या तुम लोगों में ज़रा सा भी अल्लाह का खौफ रह गया है या नहीं? क्या तुम लोगों ने अल्लाह की अदालत में पेश होना है या नहीं? वहाँ पर जाके आप लोगों ने जवाब देना है या नहीं? तो ये ज़रूर अपने आप से ये सवाल करें, ज़रूर करें। शायद आपका ज़मीर हल्का फुल्का झटका लगाए और आपको थोड़ी सी गैरत, थोड़ी सी शर्म, थोड़ा सा आपका ज़मीर आपको मलामत करे। आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनाया जाता है। फील्ड मार्शल का टाइटल देने के लिए तकरीब रखी जाती है। उसमें तमाम मर्दली शामिल होते हैं, तमाम गुलाम शामिल होते हैं और किस तरह चेहरे लटकाए मुंह बनाए शामिल होते हैं। ऐसा लगता है ये किसी तकरीब में नहीं, किसी जनाजे में आए हुए हैं, किसी फौतगी का मंजर पेश कर रहे थे। ऐसे मुंह लटके हुए थे इन सब के, तमाम मर्दली शामिल हुए। अब आने वाले दिनों में क्या होगा क्या नहीं, इसका तो इस सूरत हाल का तो अंदाज़ा अगले 1 हफ्ते या 2 हफ्ते में हो जाएगा कि क्या फील्ड मार्शल बनने से पहले जो जुल्म जबर हुआ, क्या वो जुल्म जबर जारी रहेगा या हालात बदलेंगे। वैसे तो इन लोगों को एक्सटेंशन भी नहीं मिलनी चाहिए, इतना कोई बड़ा मार्का तो सर अंजाम दिया नहीं है जिस पे फील्ड मार्शल का टाइटल दिया गया। क्योंकि जंग, कौन सी जंग? क्या आपने कश्मीर फतह किया? क्या आपने इंडिया के किसी इलाके पर कब्जा कर लिया है जिसे आप इतना बड़ा कारनामा सर अंजाम दे रहे हैं? मेरा नहीं ख्याल ये इतना बड़ा कारनामा है। ये तो बस इक़्तिदार का नशा है, ताकत का नशा है और ताकत के नशा इस कदर है कि पहले गैर आइनी तरमीम करवाई, लोगों के माओ बहनों बेटियों के साथ जुल्म जबर करके ज़बरदस्ती वोट लेके अपनी एक्सटेंशन के लिए ये सब किया, अदालतों पर कब्जा करना पड़ा, ये सब करना पड़ा, हर तरह का जुल्म जबर करना पड़ा। अब देखते हैं कि ये जुल्म जबर रुकता है या वक्त का यजीद, वक्त का फ़िरौन मज़ीद बड़ी ताकत के साथ जुल्म जबर पाकिस्तानियों पर जारी रखता है। इस चीज़ का आइडिया आने वाले कुछ दिनों में हो जाएगा। गज़ा के हालात इस वक्त इंतहाई ख़राब हैं। गज़ा के हालात तो पिछले 2 साल से ही ख़राब हैं, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है, ग़िज़ाई किल्लत इस कदर शदीद हो चुकी है कि बच्चे वहाँ पे भूख से अपनी जानों से हाथ धो रहे हैं, बच्चे भूख से मर रहे हैं, खाने को कुछ भी नहीं है और पीने को पानी भी नहीं है और बच्चों का बुरा हाल हो चुका है ग़िज़ाई किल्लत से। और जो इसराइल का आम शहरी होता है ना, आम शहरी, वो भी भेड़िए बने, रास्ते ब्लॉक करके वहाँ पे जो भी फूड एड ट्रक्स जो हैं वो जा रहे हैं गज़ा की तरफ, उनको रोक कर उन लोगों को भी पकड़ा जा रहा है जो लोग ये फूड एड ट्रक्स लेके जा रहे हैं और उनके वो ट्रक्स जब्त कर रहे हैं, उनके ट्रक्स नहीं पहुँचने दिए जा रहे। वो ये जानते हैं कि अगर ये खाना उन मासूम बच्चों तक ना पहुँचा तो वो बच्चे शहीद हो जाएंगे।
لیکن اس کے باوجود یہ فسطائیت، یہ ظلم، وہ درندے، وہ بھیڑیے وہاں پہ کر رہے ہیں، اور اس میں تمام مسلمان ملک شامل ہیں۔ یہ نسل کشی صرف اسرائیل اور امریکہ نہیں بلکہ مسلمان ممالک بھی کروا رہے ہیں۔ یہ سب مل کر فلسطین کا ان لوگوں نے سودا کیا ہے، فلسطین کو کیسے وائپ کرنا ہے، ختم کرنا ہے، یہ اس چیز میں سارے مسلمان ملک شامل ہیں۔ اور ایک ایٹمی طاقت رکھنے والا ملک جو بنا ہی اس نظریے پہ تھا، جو ادارہ بنایا گیا تھا فوج کا، وہ بھی بنایا گیا تھا اسی لیے کہ یہ لوگ فلسطین کی مدد کو جائیں گے، فلسطین آزاد کرائیں گے۔ لیکن فلسطین آزاد کروانا تو بڑی دور کی بات، انہوں نے پاکستان سے پاکستانیوں کی آزادی بھی چھین لی۔ تو یہ حالات ہیں غزہ کے، اور شرم آنی چاہیے، ایک بار پھر سے کہوں گی، شرم آنی چاہیے تمام مسلمان ملکوں کو بھی، جن کے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے آج غزہ کے بچوں کا یہ حال ہے، آج غزہ کے معصوم لوگوں کا یہ حال ہے کہ وہ بھوک سے بھی مر رہے ہیں۔ ایک طرف ان پہ میزائل داغے جاتے ہیں، دوسری طرف ان پہ غذائی قلت، ان کے اوپر قحط، ان کے اوپر کھانا اور پانی تک بند کیا گیا ہے وقت کے یزیدوں کی طرف سے۔ اور کوفہ والے سارے مسلمان ملک کوفیوں والا کردار ادا کر رہے ہیں، کوفی بنے بیٹھے یہ سارا تماشا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ شرم سے ڈوب کر مر جانا چاہیے تمام مسلمان ملکوں کو۔ یہ آگ فلسطین تک رکے گی نہیں، کیونکہ یہ مسلمانوں سے، اسلام سے نفرت کرتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں پتہ نہیں، لیکن یہ اس قدر نفرت کرتے ہیں کہ ان کا جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا، ان کو بھی یہ جنگ کرنا سکھاتے ہیں، ان کو بھی یہ گن چلانا سکھاتے ہیں۔ حماس نہیں ہے دہشت گرد تنظیم، حماس نہیں ہے دہشت گرد تنظیم، اسرائیل ہے۔ اسرائیل کا IDF ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، اسرائیل پرابلم ہے۔ اسرائیل کو فلسطینیوں نے جگہ دی تھی جب پوری دنیا ان کو جگہ نہیں دے رہی تھی، ٹھیک ہے، تب ان کو فلسطینیوں نے جگہ دی اور انہوں نے ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ اور یہ ذہن میں رکھیں کہ وہ خیبر نہیں بولے، وہ کہتے ہیں خیبر واز یور لاسٹ چانس۔ وہ کیوں کہتے ہیں؟ وہ اس قدر نفرت کرتے ہیں مسلمانوں سے، وہ اس قدر نفرت کرتے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ آگ آئے گی، ہر گھر تک آئے گی، تب آپ کے لیے آواز اٹھانے والا، آپ کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ مسلمان ملکوں کو کے اوپر جو مسلط چند لوگ ہیں، ان کو اپنے مفادات، ذاتی مفادات کے لیے وہ مسلمانوں کا سودا کرتے آئے، اور یہ ہر دور کے مسلمانوں میں میر جعفروں اور میر صادقوں نے یہی کیا ہے، اور اسی وجہ سے آج مسلمان دنیا میں پیچھے جا رہے ہیں۔ لیکن ان لوگوں کو اگر آپ دیکھیں، نان مسلمس کو دیکھیں، آپ ان یورپینس کو دیکھیں، گوروں کو دیکھیں، یہ سارے ایک ساتھ جڑے رہتے ہیں، یہ سارے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ یہ اس لیے شاید دنیا میں آگے نکل گئے۔ رول آف لا ان کے ملکوں میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک دوسرے کے ساتھ وہ سلوک نہیں کرتے جو ہم مسلمان ملک ایک دوسرے کے ساتھ لڑواتے رہتے ہیں مسلمان ملکوں کو۔ تو یہ حالات اور بھی مسلمان ملکوں میں بن سکتے ہیں، اور فلسطین تو ہمارے لیے بہت ہی زیادہ اہمیت کے قابل ہے، کیونکہ وہاں وہ ہمارا قبلہ اول ہے، بیت المقدس کی وجہ سے وہ اور بھی زیادہ اہمیت کے قابل ہے۔ لیکن مسلمان ملک اس وقت اپنے اپنے ذاتی مفادات، اور انہیں لگتا ہے کہ شاید یہ دنیا ہی ہے اور ہم نے اس دنیا میں ہی رہنا ہے، مفادات کو دیکھتے ہوئے وہ خاموشی سے یہ تماشا دیکھ رہے ہیں، کوفیوں والا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اللہ پاک فلسطین کے مسلمانوں پر اپنا رحم کرے اور اسرائیل کو غرق کرے، اور ان منافقوں کو بھی غرق کرے جو یہ سارا ظلم و جبر ہوتا دیکھ کر خاموشی سے تماشا دیکھ رہے ہیں، جن کے پاس سب کچھ ہے لیکن سب کچھ ہونے کے باوجود فلسطین کی مدد نہ کی۔ ایسے مسلمانوں کو بھی اللہ تعالیٰ غرق کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔